टिकट्स वगैरह भी अभी तकरीबन ली हुई हैं जो मुअत्तल हो चुका है। अचानक ही उन्होंने डिसीजन चेंज किया है जिसकी वजह से मोराल काफ़ी हमारा भी डाउन हुआ है और हमने टिकट्स वगैरह ये जैसे भाई बता रहे थे लिए हैं और प्लान था काफ़ी ज़्यादा दोस्तों के साथ जाने का। बुरा लग रहा हमें, हमारा खुद चाहत थी कि हम जाएं मैच देखें लाहौर में, पर अब सुन के लाहौर इलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन बहाल। कराची से PK 304 परवाज मुसाफिरों को लेकर लाहौर आई। पाक भारत कशीदगी के बायस 4 रोज बाद फ्लाइट ऑपरेशन बहाल हुआ। मेलान और जद्दा से आने वाली 2 परवाजों का रुख मोड़ दिया गया। सिविल एविएशन अथॉरिटी का मुसाफिरों को मुतालिका एयरलाइन से राबिते में रहने की हिदायत। समझौता एक्सप्रेस की रवानगी मंसूखे के बाद 22 मुसाफिर तहाल स्टेशन पर मौजूद। इंतजारगाह में ठहरे मुसाफिरों को सख्त सिक्योरिटी फराहम। मुसाफिर तरमीम शुदा शेड्यूल पर कल समझौता एक्सप्रेस से भारत रवाना होंगे। कातिल की जिंदगी होगी अब सिर्फ 4 दिन, मजलूम को मिलेगा फौरी इंसाफ। चीफ जस्टिस पाकिस्तान आसिफ सईद खोसा का ऐसा इक़दाम। कत्ल के मुकदमात की समाअत के लिए मॉडल कोर्ट्स के क़याम का फैसला। समाअत 4 दिन में मुकम्मल करके सजा सुनाई जाएगी। मंसूबे पर जल्द अमल दरामद होगा। सड़कों की होगी सफाई, गलियों में फिरेगा झाड़ू। जिला इंतजामिया का जिंदा दिलान के शहर की सफाई का फैसला। क्लीन लाहौर मुहिम शुरू कर दी गई। सेक्रेटरी बल्दियात सैफ अंजुम और DC लाहौर की ज़ेर सदारत इजलास और मुख्तलिफ इलाकों के दौरे। सफाई सुथराई के लिए किए जाने वाले इंतजामात का जायजा लिया। पार्लिमानी सेक्रेटरी नज़ीर चौहान के अपने हल्के ग्रीन टाउन में सफाई मुहिम। LWNC स्टाफ के हमरा खुद गली में झाड़ू लगाकर सफाई। सुई गैस कंपनी का गैस चोरी के खिलाफ एक्शन। घरेलू गैस का कमर्शियल इस्तेमाल। इजमेर सोसाइटी के मेस का कनेक्शन मुनक़ता। गैस चोरी पर काहना में दूध की दुकान और शाह फरीद मुल्तान रोड पर 25 घरों के कनेक्शन भी मुनक़ता। गैस आती नहीं, बिल हर माह आ जाते हैं। 6 माह से गैर इलामिया लोड शेडिंग का शिकार चुपुरजी पार्क के मकी। गैस फराहमी में तातुल पर फट पड़े। मसला हल न होने पर सुई गैस दफ्तर के बाहर धरने की धमकी दे दी। ठोकर न्याज बेग रोड पर बिजली की लटकती तारें इंसानी जिंदगी से उलझने लगी। लेस्को की गफलत के सबब आतिशज़दगी और करंट लगने के वाक़यात मामूल। किसी भी मुमकिन हादसे के खौफ में हर दम मुब्तला मकीनों का हुकाम से नोटिस का मुतालबा। खस्ता हाल सगिया रावी पुल पर मुरम्मती काम। ट्रैफिक जैम मामूल बन गया। हैवी ट्रैफिक की आमदोरफ्त पर पाबंदी। सिर्फ एक ट्रैक पर छोटी गाड़ियों के लिए ओपन। तकलीफ में मुब्तला शहरियों का मुरम्मती काम जल्द मुकम्मल करने का मुतालबा। वाटापुर में कब्जा माफिया का शहरी पर बदतरीन तशद्दुद। फायरिंग करके जख्मी कर दिया। फुटेज मंजर-ए-आम पर आ गई मगर मुल्जिमान ताहाल पुलिस की गिरफ्त में ना सके। उधर गार्डन टाउन पुलिस की कार्रवाई। 32 बोतल शराब बरामद। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर दिया। बागबानपुरा के इलाके अहमद टाउन में शादी की तकरीब में फायरिंग। राहगीर खातून और बच्चा जख्मी। अस्पताल मुंतकिल। मुल्जिमान मौके से फरार हो गए। जंग का आगाज आसान और इख्तिताम मुश्किल। नस्लें तबाह और मुस्तकबिल तारीख हो जाता है। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर का यूरोपीय अरकान पार्लियामेंट को खत। भारतीय जंगी जुनून और पागलपन को खित्ते के अंग के लिए खतरा करार दे दिया। पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान के लिए हुकूमत का साथ दिया। रहनुमा पीपल्स पार्टी मौला बख्श चांडियो कहते हैं नरेंद्र मोदी पाकिस्तान के लिए अच्छा नहीं कर सकता। बोले हमारे दौर के मंसूबे बंद किए जा रहे हैं। हुकूमत महंगाई करे, गरीब पर बोझ डाले तो साथ नहीं देंगे। पाक अफवाज पाकिस्तान के माथे का झूमर। हमें अपनी बहादुर अफवाज पर फख्र है। सेक्रेटरी जनरल लियाकत बलोच की मीडिया टॉक। बोले मुश्किल सूरत हाल में पूरी कौम की जानिब से यकजहती और इत्तेहाद का मुजाहरा काबिल तहसीन है। गुलबर्ग के मेन बुलेवार्ड पर क्रॉस रूट क्लब की कौमी यकजहती रैली। मोटर बाइक सवार शुरका का पाक फौज के साथ भरपूर इजहार यकजहती। पाक फौज जिंदाबाद के फलक शगाफ नारे। वज़ीर आला पंजाब से बलूचिस्तान के वजीर सरदार अब्दुल रहीम के वक्त के हमरा मुलाकात। कहते हैं हम मुश्किल की इस घड़ी में बलूचिस्तान में बसने वाले बहन भाइयों के साथ खड़े हैं। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली का मियां मेराजुद्दीन वेलफेयर ट्रस्ट का दौरा। सरदार अय्याज सादिक ने मियां मेराजुद्दीन फ्री मेडिकल कैंप का जायजा लिया। ओपोजिशन में हूं तो क्या हुआ, अवामी मसाइल के हल के लिए दिन रात एक कर देंगे। MNA मलिक अफजल खोखर का लीगी कारकुनान से मीटिंग में इजहार ख्याल। उधर रुकन सूबाई असम्बली सैफुल मलूक खोखर की ख्वातीन कारकुनान के साथ भी मीटिंग।
ڈپٹی چیئرمین سینٹ سلیم مانوی والا کی مرحوم جہانگیر بدر کی رہائش گاہ آمد، اہل خانہ سے ملاقات میں رہنما پیپلز پارٹی کے ساتھ گزرے وقت کی یادیں تازہ کی۔ ایم پی اے خواجہ عمران نذیر کی ارشد مغل کے گھر آمد، سیکرٹری جنرل مسلم لیگ نون کی ارشد مغل سے بھائی کے انتقال پر تعزیت اور فاتح خوانی۔ سابق چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ خواجہ محمد شریف کی اہلیہ کی رسم قول، جسٹس منظور احمد ملک، جسٹس محمد فاروق عرفان خان، جسٹس ملک شہزاد احمد خان، چیف جسٹس وفاقی شریعت کورٹ جسٹس نظم الحسن شیخ، سابق گورنر پنجاب ملک رفیق رجوانہ، ڈی جی پنجاب جوڈیشل اکیڈمی نذیر احمد گجانہ سمیت دیگر ججز اور وکلاء کی شرکت۔ نیشنل کالج آف آرٹس کی بڑی کامیابی، پہلی آرکیالوجی پر پی ایچ ڈی ڈگری جاری، محکمہ آثار قدیمہ کے پی ایچ ڈی ملازم رستم خان کی شعبہ تدریس سے وابستگی اختیار کرنے میں اظہار دلچسپی۔ برصغیر کی معروف روحانی شخصیت حضرت شاہ عنایت حسین قادری رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس کی 3 روزہ تقریبات، ڈائریکٹر جنرل مذہبی امور پنجاب ڈاکٹر طاہر رضا بخاری نے رسمی چادر پوشی ادا کی، زائرین اور عقیدت مندوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ کینیڈا سے آئے سکھ یاتریوں کی حضرت میاں میر دربار پر حاضری، کہتے ہیں پاکستان کی عوام اور ان کا رویہ ہی دنیا بھر میں امن کی مثال ہے، یہاں آ کر اپنائیت کا احساس ہوتا ہے۔ الجلیل گارڈن میں 3 روزہ جشن بہارا فیسٹیول ختم، میوزیکل پرفارمنسز، میجک شوز، کھابوں کے سٹالز کا اہتمام، فیسٹیول میں فیملیز کی کثیر تعداد میں شرکت۔ صحت کو فروغ دینے کے لیے جوہر ٹاؤن میں فٹنس ہیلتھ کلب کا آغاز، معروف فلمی جوڑے ریمبو اور صاحبہ نے افتتاح کیا، معروف اداکارہ نشو بیگم، ریما خان، فلم سٹار ارباز خان، کاشف محمود، سعدیہ اور ماہرہ سمیت دیگر فنکاروں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ دل فریب موسم میں شہریوں کی بڑی تعداد گورنر ہاؤس جا پہنچی، تاریخی عمارت میں بچوں کی اٹکیلیاں، شہری اہل خانہ کے ہمراہ چھٹی کا لطف اٹھاتے رہے، ادھر شہریوں نے مزہ دوبارہ کرنے کے لیے چڑیا گھر کا رخ کر لیا، ننھے بچوں نے چڑیا گھر میں ہاتھی کی فرمائش کر دی۔ پاک سٹار آٹو موبائل کی جانب سے تیز رفتار آٹو رکشہ اور میٹرو موٹر سائیکل کے ڈیلرز کے اعزاز میں تقریب، سیل ٹارگٹ پورا کرنے والے 25 ڈیلرز کو گاڑیاں انعام میں دیں، اعلیٰ کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے ملازمین کو کیش انعامات سے نوازا گیا۔ ریلوے کارسن گراؤنڈ میں یوتھ ویژن کبڈی میلہ، واشنگ لائن شائگر کی خان بادشاہ ٹیم کو شکست، علی پرویز ملک، چودھری شہباز، چیئرمین پیاز ویک، ریلوے سپورٹس انچارج چودھری اعجاز باکسر سمیت دیگر کی شرکت۔ دوسرے کینن چیلنج کپ کے لیے ٹیموں کا اعلان کر دیا گیا، ایسٹ زون سے 29، ویسٹ زون سے 22 اور نارتھ زون سے 15 ٹیمیں شامل۔ کینن کرکٹ کے چیئرمین شیخ محمد ابراہیم کے زیر صدارت اجلاس، ٹورنامنٹ کے لیے ٹیموں کو حتمی شکل دی گئی۔ اور لاہور ریس کلب میں سجا سال کی سب سے بڑی ڈربی ریس کا میلہ، سنسنی خیز مقابلے کے بعد کیلیفورنیا گھوڑی نے ڈربی ریس اپنے نام کر لی، ریس دیکھنے شائقین کی بڑی تعداد امڑ آئی۔ الجلیل گارڈن میں 3 روزہ جشن بہارا فیسٹیول ختم، میوزیکل پرفارمنسز، میجک شوز، کھابوں کے سٹالز کا اہتمام، فیسٹیول میں فیملیز کی کثیر تعداد میں شرکت۔ صحت کو فروغ دینے کے لیے جوہر ٹاؤن میں فٹنس ہیلتھ کلب کا آغاز، معروف فلمی جوڑے ریمبو اور صاحبہ نے افتتاح کیا، معروف اداکارہ نشو بیگم، ریما خان، فلم سٹار ارباز خان، کاشف محمود، سعدیہ اور ماہرہ سمیت دیگر فنکاروں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ دل فریب موسم میں شہریوں کی بڑی تعداد گورنر ہاؤس جا پہنچی، تاریخی عمارت میں بچوں کی اٹکیلیاں، شہری اہل خانہ کے ہمراہ چھٹی کا لطف اٹھاتے رہے، ادھر شہریوں نے مزہ دوبارہ کرنے کے لیے چڑیا گھر کا رخ کر لیا، ننھے بچوں نے چڑیا گھر میں ہاتھی کی فرمائش کر دی۔ پاک سٹار آٹو موبائل کی جانب سے تیز رفتار آٹو رکشہ اور میٹرو موٹر سائیکل کے ڈیلرز کے اعزاز میں تقریب، سیل ٹارگٹ پورا کرنے والے 25 ڈیلرز کو گاڑیاں انعام میں دیں، اعلیٰ کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے ملازمین کو کیش انعامات سے نوازا گیا۔ ریلوے کارسن گراؤنڈ میں یوتھ ویژن کبڈی میلہ، واشنگ لائن شائگر کی خان بادشاہ ٹیم کو شکست، علی پرویز ملک، چودھری شہباز، چیئرمین پیاز ویک، ریلوے سپورٹس انچارج چودھری اعجاز باکسر سمیت دیگر کی شرکت۔ دوسرے
कैनन चैलेंज कप के लिए टीमों का ऐलान कर दिया गया। ईस्ट जोन से 29, वेस्ट जोन से 22 और नॉर्थ जोन से 15 टीमें शामिल। कैनन क्रिकेट के चेयरमैन शेख मोहम्मद इब्राहिम की ज़ेर सदारत इजलास टूर्नामेंट के लिए टीमों को हतमी शक्ल दी गई। और लाहौर रेस क्लब में सजा साल की सबसे बड़ी डर्बी रेस का मेला। सनसनीखेज मुकाबले के बाद कैलिफोर्निया घोड़ी ने डर्बी रेस अपने नाम कर ली। रेस देखने शायकीन की बड़ी तादाद उमड़ आई।